अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक जालिम कंजूस आदमी और एक नेक बीवी का वाक़या सुनाएंगे। जब उस जालिम कंजूस आदमी ने अपनी बीवी को जलती हुई आग में डाला तो कुछ ऐसा हुआ कि उसे देखकर आप भी सुबहान अल्लाह बोल पड़ेगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अभी लाइक कर ले और इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और साथ में लगे बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले, ताकि आइंदा आने वाली तमाम ही तरह की दिलचस्प वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। किसी शहर में एक मुनाफिक इंसान रहता था जो बहुत कंजूस था। उसकी कंजूसी इतनी ज़्यादा थी कि वो अपने पड़ोसियों के हुकूक भी अदा नहीं करता था, बल्कि उसके नेक पड़ोसी अगर उसे कुछ देते थे वो उसे बहुत गुरूर से खाता था और सोचता था मैं किसी को कुछ नहीं देता, लेकिन सब मुझे कुछ न कुछ देते रहते हैं। इस बात पर उसे बड़ा घमंड था। ना वो कोई सदका देता, ना वो अल्लाह के नाम पर कोई खैरात करता। सदका और खैरात उसे बहुत नापसंद था। वो कहता कि इन गरीबों को पैसा देकर इंसान अपना ही पैसा और खाना बर्बाद करता है। ये भीख मांगते रहते हैं और हम इनको क्यों देते हैं। उसकी नेक बीवी लोगों की छुप छुप कर मदद किया करती थी। वो अपने शौहर की इस आदत से बहुत ज़्यादा परेशान थी। वो हमेशा उससे छुप छुपा कर गरीबों को सदका और खैरात किया करती थी, क्योंकि वो औरत कंजूस नहीं थी बल्कि वो अल्लाह वाली थी। उसके दिल में अल्लाह का डर मौजूद था। वो हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा किया करती थी। अल्लाह पर उसका बड़ा भरोसा था। अगर उसके घर में कुछ भी नहीं होता फिर भी वो किसी मांगने वाले को खाली हाथ नहीं लौटाती थी। फिर जब अल्लाह ने इतना कुछ दिया था तो फिर कोई कैसे उसके घर से भूखा जा सकता था। लेकिन फिर वो औरत अपने शौहर से बहुत ज़्यादा डरती थी। शौहर बड़ा जालिम था और अपनी बीवी को अक्सर मारा करता था और उस पर सख्ती करता था और कहता कि मेरे हुक्म के बगैर तुम कुछ भी नहीं करोगी। एक बार की बात है, उसके घर में एक फ़कीर ने आवाज़ लगाई, अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। वो कंजूस आदमी उस वक्त अपने घर पर मौजूद नहीं था। बीवी ने सोचा, चलो ये रोटियां जो मेरे पास रखी हुई है मैं इस फ़कीर को दे देती हूँ, ये भूखा मालूम पड़ता है। वो फ़कीर को जब रोटियां देने लगी उसी वक्त इत्तेफाक से उसका कंजूस शौहर घर आ जाता है। बीवी को रोटियां देते देख लेता है, उसे गुस्सा आ जाता है और वो फ़कीर को झटक देता है और कहता है कि इस घर में आने की कभी कोशिश नहीं करना, यहाँ से कुछ मांगने की कभी भी कोई हिम्मत नहीं करना, चले जाओ यहाँ से और दोबारा नज़र ना आना। फिर घर आकर बीवी पर बहुत गुस्सा करता है और उसको मारना शुरू कर देता है। तुम मेरी कमाई को इस तरह से लुटा रही हो, सुन लो तुम्हें कसम है अगर तुमने किसी को रोटियां या हमारे घर से कुछ भी दिया तो मेरा मरा हुआ मुंह देखोगी। नेक बीवी खामोशी से सब कुछ सुनती है और बर्दाश्त कर लेती है और बीवी रोती हुई अपने कमरे में चली जाती है और अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करती है, ए अल्लाह मैं तो गरीबों की मदद करना चाहती हूँ। तूने हमें इतना माल और दौलत से नवाजा है, क्या हम फ़कीरों को 2 रोटियां भी खाने के लिए नहीं दे सकते। अब तो मेरे शौहर ने कसम दे दी है, अब तो मैं उसके खिलाफ नहीं जा सकती हूँ। ए अल्लाह मुझे माफ़ फरमा दे। अभी कुछ ही दिन गुजरे थे कि फिर से एक फ़कीर ने दरवाजे पर आवाज़ लगाई, बेटी अगर खाने के लिए कुछ है तो मुझे दे दो, मुझे भूख लगी है, 4 दिन से भूखा हूँ, मेरी मदद करो। नेक औरत फ़कीर की फरियाद सुनकर तड़प जाती है और तड़पते हुए अपने दिल के साथ अल्लाह की बारगाह में दुआ करती है, ए अल्लाह अब मैं क्या करूँ। इस वक्त दरवाजे पर एक भूखा इंसान खड़ा है, तेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका पर अमल करूँ या भूखे को खाना खिलाऊँ या फिर अपने शौहर की कसम की लाज रखूँ। उसके दिल में ख्याल आता है ये तो नेकी है, सदका है, भूखा अल्लाह के नाम पर मांग रहा है। वो जल्दी से उठती है और 3 रोटियां फ़कीर को दे देती है। फ़कीर रोटियां खाकर दुआएं देते हुए वहाँ से चले जाते हैं। वो जानती है कि मेरा शौहर तो इस बार मुझे नहीं देख रहा है, लेकिन अल्लाह ताला तो देख रहा है। वो कहती है,
اللہ مجھے معاف کر دے، میں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے۔ لیکن اس کا جاہل شوہر گھر آنے کے بعد کہتا ہے 3 روٹیاں جو گھر میں رکھی تھی وہ کہاں ہے؟ وہ عورت جھوٹ نہیں کہتی بلکہ کہتی ہے کہ فقیر آیا تھا جو 4 دن سے بھوکا تھا، اس نے مانگا تو میں نے روٹیاں اللہ کے نام پر دے دیا۔ اتنا سنتے ہی اس کے شوہر کو بہت غصہ آتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے تجھے قسم دی تھی تو اگر کسی کو کچھ بھی کھانے پینے کی چیز دے گی تو میرا مرا ہوا منہ دیکھو گی، تو نے قسم توڑ دی ہے، یعنی تو چاہتی ہے کہ میں مر جاؤں۔ بیوی فوراً کہتی ہے نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں نے اللہ کی راہ میں صدقہ کیا اور صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، اللہ نے چاہا تو تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ شوہر کہتا ہے مجھے مت بتا، تجھے اس کی سزا ملے گی۔ وہ جلدی سے تندور کی جانب بڑھتا ہے اور تندور میں آگ لگا دیتا ہے۔ آگ فوراً جلنے لگتی ہے، تندور گرم ہو کر کھولنے لگتا ہے۔ وہ جاہل شخص کہتا ہے میں تجھے حکم دیتا ہوں اسی اللہ کا نام لے کر اس تندور کے اندر داخل ہو جا۔ شوہر کی اس جاہلانہ بات سن کر بیوی کچھ نہیں کہتی بلکہ صبر اور شکر کے ساتھ اپنا تمام زیور پہننے لگتی ہے اور سج سور کر تندور کے اندر اترنے لگتی ہے۔ وہ کنجوس آدمی چیخ پڑتا ہے اور کہتا ہے یہ زیور اتار، میری کمائی کے پیسوں کے زیور پہن کر تو تندور میں جانا چاہتی ہے، تو جلے گی ہی، تیرے ساتھ یہ زیور بھی جل جائے گا۔ تو بیوی کہتی ہے آج میرے اللہ سے ملنے کا دن ہے، سج سور کر جاؤ گی، اور کلمہ پڑھتے ہوئے وہ تندور میں داخل ہو جاتی ہے اور غصے میں اس کا شوہر اس تندور پر ڈھکن لگا دیتا ہے اور سوچتا ہے چلو ٹھیک ہے، ایک بار یہ مر جائے گی تو میں زیور نکال لوں گا۔ جب 3 دن کا وقت گزر جاتا ہے تو سوچتا ہے 3 دن کا وقت گزر گیا ہے، اب تو نہیں بچی ہوگی، اپنے شوہر کی نافرمانی کی تھی، قسم توڑا تھا، مجھے مارنا چاہتی تھی، اب تک تو خود راکھ بن کر اندر پڑی ہوگی۔ جب وہ تندور کو کھولتا ہے تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں۔ وہ دیکھتا ہے کہ اس کی بیوی تندور کے اندر صحیح سلامت بیٹھی ہوئی ہے، دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں ہے، بلکہ وہاں چاروں طرف پھول ہی پھول نظر آ رہے ہیں۔ بیوی کو حیرانی سے دیکھتا ہے تو اس کا منہ کھلا کا کھلا رہ جاتا ہے۔ بیوی اطمینان سے اٹھ کر تندور سے باہر آ جاتی ہے اور کہتی ہے یہ میرا اللہ ہے جس نے مجھے بچایا ہے، اور یہ میرا یقین ہے جو آج میں زندہ ہوں۔ بہت حیرانی کے ساتھ وہ کنجوس آدمی اس تندور کے اندر جھانکنے لگتا ہے، سوچتا ہے آخر کیا وجہ ہے، آگ نہیں لگی، 3 دن تک یہ آگ کے اندر کیسے صحیح سلامت رہی، آگ نے اسے جلایا کیوں نہیں۔ جیسے ہی وہ اندر جھانکنے لگتا ہے اسی وقت ایک جھٹکا لگتا ہے اور وہ تندور کے اندر گر جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے گرتے ہی تندور میں آگ بھڑک جاتی ہے اور وہ آگ میں جلنے لگتا ہے، چیختا ہوا اسی آگ میں جلتے ہوئے وہ راکھ ہو جاتا ہے۔ ابھی کچھ دیر پہلے وہ اپنی بیوی کو سمجھ رہا تھا کہ اب تک تو اس کا نام و نشان مٹ گیا ہوگا، راکھ ہو گئی ہوگی، لیکن یہاں تو وہ خود تندور میں جل کر راکھ ہو جاتا ہے۔ اس ظالم کنجوس انسان کو جہنم سے پہلے دنیا کی آگ میں جلا دیا گیا۔ ظلم و ستم ایک نہ ایک دن ہار جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ حق والوں کو کامیابی، برکت، عزت عطا کرتا ہے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آج کی یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کنجوسی سے منع فرمایا ہے اور اس پر وعیدیں بھی آئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کرنے کی بہت ساری فضیلت بیان فرمائی ہیں۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ جب بھی کوئی غریب، یتیم، بیوہ، پریشان حال آئے، اگر ہم مدد کرنے کی طاقت رکھتے ہیں، اللہ کی ذات پر بھروسہ کر کے بھائیوں اور بہنوں کی ضرور مدد کیا کریں۔ جو لوگ بھی ضرورت مند اور پریشان حال لوگوں کی مدد کرتے ہیں، اللہ انہیں دنیا اور آخرت میں اس کا اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں پریشان حال بھائیوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کہانیوں سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ ایسی ایک کامیاب ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔